अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक। और आज का इलस्ट्रेटर में जो हमारा लेक्चर है वो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी ये मैं आपके सामने एक न्यू जो डॉक्यूमेंट से पेज है वो ओपन कर रहा हूँ। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो बेसिकली स्केल टूल के ऊपर है कि स्केल टूल क्या है, शेप टूल क्या है और रीशेप टूल क्या है, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले अभी तक जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया और बेल आइकन पर प्रेस नहीं किया, वो जल्दी से लाइक करे, सब्सक्राइब करे और बेल आइकन पर प्रेस करे ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट के मैं एक सामने आपके एक रेक्टेंगल ड्रा करता हूँ। ये मैंने आपके सामने एक रेक्टेंगल ड्रा कर ली। तो बेसिकली जो शेप टूल है उसका काम है कि इसको जैसे हम इसके एंकर पॉइंट को इसको इस तरह मूव कर सकते थे, इसी तरह हमारे पास ये स्केल टूल है, इसकी मदद से हम इसको इसी में भी उसी तरह आपको ये सेंटर में भी कॉर्नर नज़र आएगा। इसको यहाँ से पकड़ कर आप दाएं बाएं ऊपर नीचे अपनी मर्ज़ी से जहाँ भी छोटा बड़ा कर सकते हैं। अगर आप शिफ्ट का बटन प्रेस कर देंगे तो ये पूरे एक साइज़ में आप बड़ा और छोटा करेगा, ना कि ये पहले की तरह फ्री हैंड मूव नहीं होगा बल्कि एक ही एंगल में पूरा मूव होगा। फ़र्ज़ करें मैं यहाँ पर इसको एंकर पॉइंट लगा देता हूँ और अब मैं ड्रैग जैसे ही शिफ्ट का बटन प्रेस करके ड्रैग करूँगा तो ये उस पॉइंट की तरफ मूव होगा जहाँ हमने सेलेक्ट किया था मूव पॉइंट है। अगर मैं साथ इसकी कॉपी जनरेट करना चाहता हूँ तो मैं ऑल्ट का बटन प्रेस कर दूँगा तो ये एक इसकी कॉपी जनरेट कर देगा। अब मैं कंट्रोल डी करता जाऊँगा तो ये देखते जाएं कि ये इस तरह की खूबसूरत एक शेप सी आपको बना कर देगा। इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ सबको और इसमें कोई भी कलर यहाँ से आप अपनी मर्ज़ी से लगा सकते हैं। तो इसको मैं उठाता हूँ और यहाँ पर रख देता हूँ। दोबारा एक मैं रेक्टेंगल आपके सामने ड्रा करता हूँ। ये एक रेक्टेंगल मैंने ड्रा कर दी। तो शेप टूल का बेसिकली काम ये है कि आप एक तो ये हमने एक यानी कि शेप तैयार कर ली इस तरह की। अब हम क्या करेंगे, सिंपली डायरेक्ट सिलेक्शन टूल पर जाएंगे, इसके जो ऊपर वाले कॉर्नर लेंगे उनको हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से स्केल टूल सेलेक्ट करेंगे और इसको इस तरह से हम उस पॉइंट पर छोटा या बड़ा इसको इस तरह जैसे आपकी मर्ज़ी हो आप कर सकते हैं। ये सिंपली मैंने क्या किया था कि यहाँ पर मैं दरअसल ब्लैक कलर सेलेक्ट करता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। ये इस तरह से हमारे पास एक रोड की फ़र्ज़ करें, एक मैं इसको डिलीट करता हूँ फ़िलहाल। हमारे पास मल्टीपल शेप्स हैं, मल्टीपल शेप्स, इनको मैं डिलीट करता हूँ और एक मैं ये मैंने एक रेक्टेंगल ड्रा कर ली और इसको मैं ऑल्ट की मदद से इसकी कॉपी जनरेट कर लेता हूँ। ये मैंने कंट्रोल डी कर दिया, ये हमारे पास कॉपी इसकी आ गई और इसकी सिंपली हमने ऊपर वाले की डायरेक्ट सिलेक्शन टूल की मदद से ऊपर वाले जो इसके एंकर पॉइंट हैं उनको सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से स्केल टूल अपना सेलेक्ट किया और इनको इस तरह लाकर ड्रैग कर दिया। तो देखें एक रोड की शक्ल आपको मैं जूम करके थोड़ा सा दिखाता हूँ। ये आपको एक रोड की शक्ल दे रहा होगा। फ़र्ज़ करें मैं कंट्रोल जी करता हूँ और यहाँ पर इसका कॉर्नर पॉइंट लगा देता हूँ। अब इसको मैं मूव करूँगा
تو یہ اس ڈائریکشن کی طرف موو ہوں گے جس ڈائریکشن کی طرف ہم نے کلک کیا تھا. تو یہ دیکھ سکتے ہیں ایک آپ کو اچھی سی ان کے کوئی بھی جیسے کارپیٹ روڈ ہوتا ہے اس طرح کی آپ کو یہ شیپ بنا کر دے گا. یہ ہوتا ہے اسکیل ٹول کا کام. تو اس کو میں ڈیلیٹ کرتا ہوں. آگے ہمارے پاس جو ٹول آ رہا ہے وہ ہے شیئر ٹول ہے. شیئر ٹول بیسیکلی کیا کام کرتا ہے وہ میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں. فرض کریں ہم نے ایک ریکٹینگل ڈرا کی. یہ ریکٹینگل ڈرا کر لی اور اس کو ہم نے اس طرح سلیکٹ کیا. تو یہ ایک اس طرح آپ کو اس طرح سے آپ اس کو موو کر سکتے تھے. لیکن فرض کریں میں چاہتا ہوں کہ یہ شیپ ٹول کی مدد سے پہلے میں اس کے دونوں کارنر پوائنٹ کو سلیکٹ کرتا ہوں اور اب میں نے شیئر ٹول کو سلیکٹ کیا اور اس کو آپ اس طرح سے دائیں بائیں جدھر بھی وہ پوائنٹ کیونکہ سینٹر میں تھا اس لیے وہ موو کر رہا ہے اپنی مرضی سے. یہاں سے اس کو اس طرح آپ دائیں بائیں پھیلا سکتے ہیں. اس کو کم اور زیادہ بھی کر سکتے ہیں. اس پوائنٹ کی طرف آپ اس کو جوڑ بھی سکتے ہیں. یہ میں نے اس کے پوائنٹ کو اٹھایا یہ لا کر چھوڑ دیا. تو اس سے آپ شیئر ٹول کی مدد سے یہ کام کر سکتے ہیں. فرض کریں میں ایک دوبارہ آپ کے سامنے ایک ریکٹینگل ڈرا کرتا ہوں کہ فرض کریں ہمارے پاس ڈفرنٹ چھوٹے چھوٹے شیپس ہیں. یہ میں نے اور آلٹ کی مدد سے میں نے اس کی ایک کاپی جنریٹ کر لی. یہ اور کنٹرول ڈی کر دیا. ان سب کو میں نے سلیکٹ کیا اور آلٹ کی مدد سے سب کو سلیکٹ کرتا ہوں. آلٹ کا بٹن پریس کیا اور ان کو نیچے لا کر اس طرح چھوڑ دیا اور کنٹرول ڈی کر لیا. میں چاہتا ہوں کہ فرض کریں اس کو میں سب کو سلیکٹ کرتا ہوں. اگر تو میں فرض کریں یہ اوپر والا کارنر سلیکٹ کروں گا تو صرف جو اوپر والا ایریا ہوگا وہی موو ہوگا, نیچے والے نہیں ہوں گے. میں دوبارہ کنٹرول زی کر رہا ہوں اور میں چاہتا ہوں ان سب کو موو ہو. تو میں نے سب کو سلیکٹ کیا اور یہاں سے شیئر ٹول کو سلیکٹ کیا اور اس کو اس طرح ڈریگ کر دیا. یہ دیکھ سکتے ہیں اب سب موو ہو گئے ہیں. تو ان کو میں ڈیلیٹ کرتا ہوں. اور لاسٹ جو ہمارے پاس آج کا ٹول ہے وہ ری شیپ ٹول ہے کہ ری شیپ ٹول کی مدد سے ہم کیا کر سکتے ہیں. فرض کریں یہ میرے پاس ایک میں نے ریکٹینگل ڈرا کی اور اس میں ہم یہ دیکھیں جو پین ٹول کی مدد سے ہم اس میں یہ اینکر پوائنٹ ایڈ کرتے تھے اور اسی میں دوبارہ آ کر ہم جو اس کا اینکر پوائنٹ ہے اس کی مدد سے اس کو اس طرح دائیں بائیں یا جس طرح بھی ہم اس کی شیپ کو تبدیل کر سکتے تھے. تو میں کنٹرول زی کرتا ہوں اور یہاں پر آتا ہوں اور ری شیپ ٹول سلیکٹ کرتا ہوں. اس کا یہ کام ہے کہ جو ہم نے 2-3 سٹیپ میں کیا تھا یہ فرض کریں میں یہ پاتھ ٹول پہلے سلیکٹ کرتا ہوں. یہ میں نے سمپلی باہر والا ایریا جو سلیکٹ کیا اور یہاں سے ری شیپ ٹول کیا اور یہاں سے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ڈریگ بھی کر سکتے ہیں اور یہ آپ کو ایک کارنر پوائنٹ بھی مزید بنا کر دے گا. تو اس میں کلر آپ تھوڑا سا چینج کر لیں کیونکہ وہ پہلے بلیک تھا اس لیے یہ اس طرح کی شیپ آپ اپنی مرضی سے بنا سکتے ہیں جو آپ کا دل چاہے. تو آئی ہوپ آپ کو انٹرسٹنگ لگا ہوگا یہ لیکچر آج کا کہ ہم اسکیل ٹول کی مدد سے شیئر ٹول کی مدد سے اور ری شیپ ٹول کی مدد سے ہم کس طرح کام کر سکیں. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.